अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं गुलाम रसूल भट्टी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन काम, सुप्रीम कोर्ट से बड़ा खड़ाक जो है वो आज फिर हुआ है और फौजी अदालतों के हवाले से बड़ा फैसला सामने आ गया है। बड़ी खबर जो है वो आ गई है, ये भी आपके सामने रखना है। और काजी फाइज ईसा की अदालत में आज एक और बहुत बड़े केस की बड़ी लंबी चौड़ी समाअत हुई है, जिसका हवाला मैंने आपके सामने रखना है। 90 दिन के अंदर इंतखाबात का जो केस है उसकी आज बहुत लंबी चौड़ी समाअत हुई। सबसे पहले आपके साथ ये डिस्कस करते हैं कि आज कोर्ट में क्या चलता रहा और उसके बाद जो खड़ाक है फौजी अदालतों के हवाले से एक बड़ा फैसला जो है वो आ चुका है, वो भी आपके साथ डिस्कस करते हैं। नाज़रीन काम, सबसे पहले 3 रुकनी बेंच आपको पता है कि समाअत कर रहा है 90 दिन के अंदर इंतखाबात के हवाले से, जिसमें जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब हैं, जस्टिस अमीनुद्दीन साहब हैं, जस्टिस अतर मीनुल्लाह साहब हैं। आज जब समाअत हुई तो अब आपने देखना है, सबसे पहले तो चीफ जस्टिस साहब ने जो एक बड़ी बात की और वो उन्होंने कहा, अब आपने सबसे पहले तो आपने ये भी देख लेना है कि ये वाला जो बड़ा अहम केस है ये अवामी मुफाद का केस है, इलेक्शन वाला। ये केस ना तो बराह रास्त चीफ जस्टिस साहब दिखा रहे हैं और ना ही जो है वो इसके ऊपर बड़ा कोई वावेला किया जा रहा है। वो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट वाला बिल जिसका तुक ही नहीं बनता, जो बड़ा चुप करके हो जाना चाहिए था, वो उसके ऊपर जनाब लाइव पूरा दिन सेशन चलते रहे। तो आप सुनिएगा जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब जो बात कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि अगर आइन में कुछ दर्ज है तो वो हरफ आखिर होगा। इससे पहले मतलब उन्होंने कहा कि जो आइन में है वो हरफ आखिर होगा। तो आइन के अंदर तो जो है वो 90 दिन के अंदर इलेक्शन है, लेकिन काजी फाइज ईसा साहब आज लगा कि जैसे इलेक्शन ना होने के हक में है। वो आपको पता चल जाएगा, पूरी तफसीलात आपके सामने रखता हूँ। तो उन्होंने आगे कहा कि इससे पहले मर्दमशुमारी कब हुई। वकील आबू जुबैरी ने कहा कि इससे पहले अबूरी मर्दमशुमारी 2017 में हुई। उसके बाद चीफ जस्टिस साहब का कहना था कि अबूरी मर्दमशुमारी के बाद अब हतमी मर्दमशुमारी हो रही है। आप तो प्रेस रिलीज दिखाकर दलाइल दे रहे हैं कि हकाइक बताना वकील का काम है, अदालत का नहीं। लगता है मर्दमशुमारी 18 माह पहले से शुरू हुई होगी। इधर उधर की बातें ना करें, हमें बताएं मर्दमशुमारी अगर गलत है तो अब क्या होगा। तो उसके बाद आपकी बात मान लें कि नई मर्दमशुमारी गलत है तो इंतखाबात अब कैसे होंगे। क्या 2017 की मर्दमशुमारी पर इंतखाबात होंगे? तो कोई तो हल जो है वो बताएं। तो जस्टिस अतर मीनुल्लाह ने बड़े इस हवाले से आज अहम रिमार्क्स दिए, वो भी आपके सामने रखते हैं। जस्टिस अतर मीनुल्लाह ने का कहना था कि आइन में ऐसा कुछ दर्ज है कि हर इंतखाबात से कबल मर्दमशुमारी हो। वकील आबू जुबैरी का कहना था कि आइन में ऐसी कोई शिक नहीं कि हर इंतखाबात से पहले मर्दमशुमारी जो है वो लाजिम हो। इस मौका पर चीफ जस्टिस ने कहा कि आइन कहता है कि नई मर्दमशुमारी होनी चाहिए। बताएं मुश्तरका मुफादात कौंसिल का इजलास कैसे गैर कानूनी था। तो अबू जुबैरी ने कहा कि निगरान वज़राए आला इजलास में शरीक नहीं जो वो शिरकत नहीं कर सकते। तो जस्टिस अमीनुद्दीन का कहना था कि ये क्यों नहीं बताते कि आइन में कहाँ दर्ज है कि इंतखाबात 90 दिन के बाद होंगे। और उसके बाद चीफ जस्टिस का कहना था कि निगरान सेटअप की इजाज़त तो आइन देता है। तो आबू जुबैरी का कहना था कि पंजाब और केपीके के निगरान वज़राए आला 90 दिन के बाद गैर आइनी हो गए हैं। तो इसके बाद चीफ जस्टिस ने आबू जुबैरी से मुकालमा करते हुए कहा कि क्या 2017 की मर्दमशुमारी की बुनियाद पर इंतखाबात चाहते हैं, हाँ या ना। आबू जुबैरी ने जवाब दिया कि इंतखाबात 90 दिनों में होने चाहिए। इसके बाद आगे जो जस्टिस अतर मीनुल्लाह के मैं जो रिमार्क्स बता रहा था आपको, वो ज़रा सुनिएगा। उसके बाद नाज़रीन काम, जस्टिस अतर मीनुल्लाह का कहना था कि अगर 90 दिन में इंतखाबात नहीं हुए तो आइनी शिक की खिलाफ वर्जी तो हो चुकी, और ये वाकई हो चुकी है। और क्या सुप्रीम कोर्ट बार अब भी अपनी दरख्वास्त पर कार्रवाई चाहती है? क्या आपको हर सूरत में इंतखाबात चाहिए? नई मर्दमशुमारी में जो है वो पढ़कर तो इंतखाबात मजीद ताखीर का शिकार हो सकते हैं। तो चीफ जस्टिस साहब का कहना था कि क्या 2017 की मर्दमशुमारी में दर्ज था कि इसके तहत 2018 के इंतखाबात होंगे। एक चीज़ मनसूख हो गई तो इसका जिक्र करने की क्या ज़रूरत है। 2017 में फैसला हुआ तो मर्दमशुमारी का अमल 6 साल बाद क्यों शुरू ना हुआ? किसने मर्दमशुमारी का आगाज़ ताखीर से किया? बल्दियाती इंतखाबात आइनी तकाजा थे, आपको इतनी तशवीश थी तो 2017 से 2021 तक जो है वो तक दरख्वास्त क्यों दायर नहीं की? अब जब मर्दमशुमारी हो गई है तो आप क्यों कह रहे हैं कि गलत हुई है? उसके बाद नाज़रीन काम, 2017 से ये मर्दमशुमारी के जिक्र भी चलते रहे और उसके बाद जो है अब इसमें सदर साहब का भी जिक्र आया कि फिर उन्होंने कहा कि आप सदर साहब को जो है वो ताखीरी हद पे कह रहे हैं कि मतलब सदर साहब की वजह से जो है वो ताखीर हुई इलेक्शन में। और उसके बाद सदर साहब को भी कह लें कि कसूरवार ठहराने की कोशिश की जाती रही आज। और उसके बाद चीफ जस्टिस साहब की रिमार्क्स बड़े इंजॉय करने वाले हैं। चीफ जस्टिस साहब ने कहा कि 90 दिनों वाली जो बात है
وہ ممکن نہیں ہے، وہ بات بتائیں جو ممکن ہو۔ آپ کا سارا مقدمہ ہی صدر مملکت کے اختیارات کا، اگر تاریخ دینا صدر کا اختیار ہے تو پھر تاخیر کا ذمہ دار کون ہے؟ آئین کا کام تاخیر کے نتائج جو ہیں وہ ہوں گے، آئینی کام میں تاخیر کے جو ہے انہوں نے کہا کہ نتائج ہوں گے، مطلب نتائج اثرات جو ہیں وہ ہوں گے۔ اب وہ آپ اندازہ لگا لیں، وہ پنجاب اور کے پی کے الیکشن کے جو معاملات ہیں، یہ ساری چیزیں، اور اس کے بعد ناظرین کام یہ چیزیں چلتی رہی۔ اس کے بعد جو ہے وہ صدر ایوب کا بھی ذکر آیا، کیونکہ ان سے جب وکیل جو ہے تحریک انصاف کے علی ظفر صاحب، انہوں نے کہا کہ جو درخواست ہے 90 دن کے اندر یہ عمر ایوب کے ذریعے جو ہے وہ دائر کی گئی، تو اس کے اوپر جو ہے وہ چیف جسٹس صاحب نے کہا کہ عمر ایوب کے دادا کون تھے؟ وکیل علی ظفر نے جواب دیا کہ عمر ایوب خان کے پوتے ہیں، اور چیف جسٹس نے کہا کہ کیا ایوب خان آمر تھے یا جمہوری رہنما تھے؟ ایوب خان نے اپنے دور میں انتخابات کرائے تھے یا نہیں؟ ایوب خان نے 1956 کے آئین کی خلاف ورزی کرتے ہوئے اسمبلی تحلیل کی تھی۔ کیا عمر ایوب اپنے دادا کے اقتدام کی مذمت کریں گے یا جمہوری ہو چکے ہیں؟ چلے اب ان باتوں کو رہنے دے، بعد میں کبھی پوچھیں گے، حالانکہ ان باتوں کا اب تکی نہیں بنتا، اصل میں تو 90 دن کے اندر انتخابات کا جو ہے وہ معاملہ ہے۔ ناظرین کا بڑی لمبی چوڑی سماعت تھی، یہ اہم کچھ پوائنٹس جو میں نے آپ کے سامنے رکھ دیے ہیں۔ اس کے بعد الیکشن کمیشن اور وفاقی حکومت کو نوٹسز جو ہیں وہ جاری کر دیے گئے ہیں اس کیس کے اندر۔ یہ آج سماعت ہوئی، اس کا میں نے پہلے بھی آپ کو ذکر کیا تھا۔ اب آتے ہیں ناظرین کرام، جو سپریم کورٹ سے بڑا کھڑاک ہوا ہے فوجی عدالتوں کے حوالے سے۔ آپ کو پتہ ہے کہ درخواستیں دائر کی گئی تھی سویلینز کے ٹرائل کے خلاف سپریم کورٹ کے اندر، فوجی عدالتوں کے خلاف۔ تو کل آپ کو پتہ ہے کہ وفاقی حکومت نے جو ہے وہ سپریم کورٹ کو آگاہ کیا تھا کہ جناب ٹرائل شروع کر دیے گئے ہیں، لیکن ٹرائل شروع ہوتے ہی اب جو ہے بڑا فیصلہ آ چکا ہے، اور آج جو ہے وہ 5 رکنی بینچ نے جو ہے وہ سماعت کی ہے اس کیس کی، اور مختصر تحریری فیصلہ جو ہے وہ جاری کر دیا گیا ہے۔ اور اس فیصلے کے تحت جو ہے وہ عدالت نے جو 5 رکنی بینچ ہے، وہ کہہ لیں کہ وہ جو فیصلہ آیا ہے وہ جو 4-1 کی اکثریت سے یہ فیصلہ آیا ہے، اور 4-1 کی اکثریت سے جس میں جسٹس یحییٰ افریدی نے جو ہے وہ اس سے اختلاف کیا ہے، اور فیصلے میں سیکشن 2D اور سیکشن 2D1 جو ہے وہ اس کو غیر آئینی قرار دیا گیا، یعنی کہ فوجی عدالتیں جو ہیں وہ کل عدم قرار دے دی گئی ہیں، یعنی کہ جو سویلینز کے ٹرائل ہیں 9 مئی کے واقعات میں جو لوگ 102-3 کے قریب ملوث ہیں، ان کا ٹرائل جو ہے وہ فوجی عدالتوں میں نہیں ہوگا، ان کا ٹرائل جو ہے وہ فوجداری مقدمات کے تحت اور سول عدالتوں میں کرمنل کورٹس کے اندر جو ہے وہ چل سکتا ہے۔ اور یہ آج مختصر فیصلہ جو ہے وہ جاری کیا گیا۔ یہ کہہ لیں کہ بہت بڑا جو ہے وہ فیصلہ آج آیا ہے 9 مئی کے واقعات کے حوالے سے۔ اور اس حوالے سے آپ کو یہ بھی میں بتا دوں کہ 9 لوگوں نے درخواستیں دائر کی تھی کہ ہمیں منظور ہے کہ فوجی ٹرائل کیے جائیں، ہمارے ساتھ سلوک اچھا کیا جا رہا ہے، لیکن وہ 9 درخواستیں بھی آج خارج کر دی گئی تھی اس بنیاد کے اوپر کہ وہ 9 درخواستیں بنتی ہی نہیں ہیں اس طرح دائر کرنے کے حوالے سے۔ تو یہ ایک ناظرین کا بڑا فیصلہ آج سپریم کورٹ سے، قاضی فائز عیسیٰ کی عدالت سے 5 رکنی بینچ نے جو 4-1 کی اکثریت سے جو ہے وہ سنایا گیا ہے، اور اب جو ہے وہ ان تمام لوگوں کے جو ہے وہ سویلینز ٹرائل ہوں گے۔ یہ ناظرین کا 2 اہم خبریں تھیں۔ اگلی ویڈیو میں آپ کے ساتھ دوبارہ ملاقات ہوگی، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ اللہ نے